दोस्तों, इस एपिसोड को शुरू करने से पहले अगर आप हमारी बनी आदम सीरीज का हिस्सा बनना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले हर एपिसोड की इत्तिला फौरन आप तक पहुंचे। तो आएं, अब चलते हैं एक पर इसरार और दिलचस्प सफ़र की जानिब। शुरू करते हैं 3 अजीम आसमानी किताबों के हवालों से, तौरात, इंजील, बाइबल और कुरान पाक। तौरात का हवाला। तौरात में जन्नत का लफ्ज़ बराह रास्त कम मिलता है, लेकिन कदीम अबरानी निसूस में मखलूक़ात नार और हौज़ात गैब का जिक्र मिलता है, ऐसी गैर मरी ताकतें जो इंसान से पहले बनी थीं। इंजील, बाइबल का हवाला। बाइबल में डीमंस और स्पिरिट्स का जिक्र मिलता है। ईसाई मुफक्किरीन के मुताबिक ये वो मखलूक़ात हैं जो इंसानों से पहले तख्लीक हुए, मगर ये बयान बराह रास्त जिन के बराबर नहीं, लेकिन एंशंट फायरी बीइंग्स का तस्वुर पाया जाता है। कुरान पाक का हवाला। यहाँ सबसे वाज़ेह बात मिलती है, वख़लक़ी अलुजलाइल मन मारिजा मिन नारा। अल्लाह ने जन्नत को भड़कती हुई आग के शोले से पैदा किया। उसी एक आयत ने तमाम पर्दे उठा दिए। इंसान से पहले ज़मीन पर एक और कौम आबाद थी आग से बनी हुई, जिन्हें जन्नत कहा जाता है। जगह का मंजर, ज़मीन इंसान से हज़ारों साल पहले, वो वक्त जब आसमान पर खामोशी छाई हुई थी। ज़मीन अभी ताज़ा, खामोश, मगर अंदर कहीं आग के लावे अबल रहे थे। फ़िज़ा में गर्मी, बुखारात, धुएं और आतिशें लहरों की एक पुरस्रार आमेज़िश थी। और उसी माहौल में एक मखलूक को वजूद मिला जिसकी असल आग थी, मगर वो दिखाई नहीं देती थी। रिवायात में लिखा है कि अल्लाह ने जन्नत को मारिज मन नार यानी आग के शुलू के बेधुएं हिस्से से बनाया। ये वो आग थी जिसमें ना धुआं था, ना कोई भारी अंसर, महज खालिस तवानाई, रोशनी और हरारत, यानी जन्नत प्योर एनर्जी बेस्ड क्रिएशन थे। जब उनका पहला वजूद उभरा तो ना आवाज आई ना धमाका, बल्कि ऐसा लगा जैसे आसमान ने आहिस्ता से एक रोशन लहर को जमीन की तरफ भेजा हो। फिर यूं हुआ जैसे कोई साख्त खुद ही एग्जिस्टेंस में बदल गई हो। जमीन की फिजा में हल्की सी लहर दौड़ी और यूं पहला जिन वजूद में आया, अल जान। जैसे ही पहले जिन की तख्लीक हुई, जमीन पर वक्त तेजी से गुजरा और हजारों लाखों जन्नत वजूद में आने लगे। वो हुआ से तेज, रोशनी से नरम और आग से ताकतवर थे। जमीन उनके लिए एक खली दुनिया थी। समंदर उनके लिए रुकावट नहीं थे, पहाड़ उनके लिए दीवार नहीं थे। आसमान के किनारे तक वो उठ सकते थे। उनकी तबीयत में था गुरूर, ताकत, आज़ादी और लामहदूद ख्वाहिशात। पहली जिन कौमों ने अपनी बस्तियां बनाएं, आग के सतूनों, पहाड़ी गारों और गहरे जंगलात में, उनके पास ताकत थी लेकिन हिकमत कम थी। इंसान से हजारों साल पहले जमीन जन्नत की दुनिया थी। उनके बादशाह, उनके सरदार, उनके कबाइल और लड़ाइयाँ। वो समंदरों पर राज करते, पहाड़ों पर अपनी आग के निशानात छोड़ते, हवा में चलते और आसमान के किनारों तक जाते। लेकिन ताकत के साथ गुरूर आया और गुरूर के साथ फसाद। कबाइल लड़ने लगे,
ایورن کے سردار ایک دوسرے سے آگ میں لپٹے نیزوں کے ساتھ ٹکراتے، زمین کے کچھ حصے جلتے، کچھ ٹھنڈے پڑ جاتے۔ روایات بتاتی ہیں کہ جب جنات نے زمین میں فساد پھیلایا تو اللہ نے فرشتوں کی ایک بڑی جماعت کو حکم دیا اور پھر آسمان سے نور کے لشکر اترے۔ یہ منظر ایسا تھا جیسے روشنی زمین پر برس رہی ہو، ہر طرف چمکدار آسمانی لہریں پھیل رہی ہوں، آگ کی مخلوق نور کی طاقت سے دب رہی ہو۔ جنات کے بہت سے قبائل ختم کر دیے گئے، کچھ کو زمین کے دور دراز علاقوں میں دھکیل دیا گیا، کچھ سمندروں میں، کچھ پہاڑوں کے اندر، اور کچھ آسمان کی نچلی تہوں میں۔ صرف ایک جن زندہ بچ نکلا، ایک ایسی مخلوق جس کا نام آنے والی دنیا میں مشہور ہوا، ابلیس۔ ابلیس بہت علم والا، بہت عبادت گزار تھا، وہ جنات میں سب سے عقل مند تھا۔ جب فرشتوں نے زمین سے فساد ختم کیا تو ابلیس کو ایک نئی جگہ ملی، آسمان کی حدود میں رہنے کی اجازت۔ وہ نورانی مخلوق کے درمیان ایک آگ سے بنی مخلوق تھا، مگر اپنی عبادت اور طاعت کی وجہ سے بلند مقام پر جا پہنچا۔ لیکن یہی مقام، اس کے اندر ایک ایسا شعلہ جگا گیا، غرور کا شعلہ۔ پھر وہ وقت آیا جب اللہ نے فرشتوں سے فرمایا، میں زمین میں ایک نئی مخلوق بنانے والا ہوں۔ یہ اعلان جنات کے لیے حیران کن تھا، ایک نئی مخلوق، زمین اب دوبارہ آباد ہوگی، لیکن اس بار آگ سے نہیں، مٹی سے۔ ابلیس کے دل میں سب سے پہلا احساس تھا، مٹی، آگ سے کمتر چیز، وہ کیسے ہم سے افضل ہو سکتی ہے؟ اس کا دل آگ کی طرح بھڑک اٹھا، اور یہیں سے تاریخ بدل گئی۔ جب الف مدہ دال میم کو تخلیق کیا گیا، جنات جانتے تھے کہ زمین اب انسانوں کے پاس جائے گی۔ کئی جن قبائل نے یہ بات قبول کر لی، کئی نے دشمنی پال لی۔ آج بھی کچھ جنات اچھے ہیں، کچھ برے، کچھ انسانوں سے دور رہتے ہیں، کچھ قریب رہتے ہیں، لیکن اصل جنگ ابلیس کی نسل اور انسان کی نسل کے درمیان شروع ہو چکی تھی۔ یہ جنگ قیامت تک چلنی ہے۔ جنات بجلی کی رفتار سے سفر کر سکتے ہیں، دیواروں سے گزر سکتے ہیں، شکل بدل سکتے ہیں، آسمان کی نچلی تہوں تک جا سکتے ہیں، لیکن وہ بھوکے ہوتے ہیں، پیاسے ہوتے ہیں، بچے پیدا کرتے ہیں، قبائل رکھتے ہیں، اور مرتے بھی ہیں۔ وہ ہمارے قریب ہوتے ہیں، لیکن ہمیں نظر نہیں آتے۔ یہ دنیا ایک مشترکہ دنیا ہے، کیونکہ انسان اور جنات دونوں اس زمین کے باسی ہیں۔ آخر میں حقیقت یہ ہے کہ جن انسان سے پہلے بنے، طاقتور تھے، آزاد تھے، مگر غرور نے انہیں برباد کیا، اور انسان جو مٹی سے ہے، اللہ نے اسے عزت دی صرف ایک چیز کی وجہ سے، سجدہ، عبادت اور عاجزی۔ یہی فرق ہے انسان اور جن میں۔ دوستو، امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ مزید حیرت انگیز کہانیوں اور تاریخی حقائق جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیں تاکہ اگلا ایپیسوڈ آپ تک فوراً پہنچے۔ تب تک کے لیے خوش رہیں اور علم کی روشنی پھیلائیں۔